बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के सबक में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरतुन नस्र पढ़ेंगे। सूरतुन नस्र। वीडियो देखने से पहले मैं ये बताता चलूँ कि ये वीडियो उन साथियों के लिए जो मेरे चैनल पे शुरू से फतह कसरा दम्मा के साथ असबाब को पढ़ते आ रहे हैं। जो साथी ज़बर ज़ेर पेश के साथ पढ़ते आ रहे हैं वो मेरे चैनल की प्ले लिस्ट में जाके वहाँ अपना फोल्डर देख सकते हैं, ज़बर ज़ेर पेश वाला, वहाँ पे आपको ये सबक मिल सकते हैं। ये सबक सिर्फ फतह कसरा दम्मा में पढ़ाया जाएगा। दूसरी मेरे भाइयों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है और आप डेली बेसिस पे रेगुलर पढ़ना चाहते हैं और वीडियो असर करना चाहते हैं तो मेरे चैनल, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को, ये वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है, ये मेरा चैनल ऑनलाइन कुरान टीचर कारी मसऊद अहमद, इसके नीचे ये रेड कलर का बटन है, वीडियो के नीचे आप देखें, इसको आप दबाएंगे तो सब्सक्राइब करें इसको। जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे तो ये बेल का आइकन आएगा, ये घंटी का निशान आएगा। ये वीडियो के नीचे जैसे आप सब्सक्राइब करेंगे तो ये घंटी का निशान आएगा। उन घंटी में से आपने, बेल में से आपने ये ऑल पे क्लिक करना है ताकि आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप सबक अपना पढ़ सकें और प्रैक्टिस कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर। चलें सबक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट आयत है हमारी। मैं ये कलर चेंज कर लूं। हमजा कसरा ई, हमजा कसरा, देखो अलिफ के नीचे जब भी कोई हरकत ऊपर नीचे आएगी तो अलिफ हमजा में चेंज हो जाएगा। हमजा कसरा ई, जाल फतहा अलिफ, ज़ा, इज़ा, अलिफ से पहले फतहा, अलिफ मद्दा, आपने जाल को खींचना है। इज़ा, जीम फतहा अलिफ मद, जा, अलिफ से पहले फतहा, आपने खींचना, अलिफ मद्दा लेकिन मद है बड़ी, आपने एक्स्ट्रा खींचना है आपने। जा, हमजा जबर आ, हमजा फतहा आ, जाआ, इज़ा जाआ, नून फतहा सौद सुकून, नस, सौद को आपने मोटा करके पढ़ना है, नस, रा दम्मा, लाम, देखिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला के नाम से पहले दम्मा आ रहा है तो आपने जब भी फतहा और दम्मा आएगा तो लाम जलाला से पहले तो आपने लाम को मोटा करके पढ़ना है। रुल्ला, रुल्ला, लाम फतहा अलिफ सगीरा, ला, रुल्ला, हा कसरा ही, रुल्लाही, सौद को ही मोटा करके पढ़ना है, रा को ही मोटा करके पढ़ना है, नसरुल्लाही, वाव फतहा लाम सुकून, वल, फा फतहा ता सुकून, फत, वल फत, हा दम्मा हु, वल फतहु, ता का लाइट से साउंड आएगा, वल फतहु, वल फत डबल नहीं साउंड आएगा, ठीक है, वल फतहु। वक्फ की सूरत में आयत कंप्लीट हो रही है, वक्फ की सूरत में हा साकिन हो जाएगा, वल फतह, हा का साउंड आएगा, वल फतह। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, वाव को आपने लिप्स को राउंड में लेके जाएंगे तो वाव अच्छी तरह अदा होना चाहिए। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह। सेकंड आयत यहाँ पे कंप्लीट हो रही है। वाव फतहा व, रा फतहा रा, रा को मुर फतहा, रा को आपने मोटा करके पढ़ना है, व रा, हमजा फतहा या सुकून आई, व रा आई, ता फतहा नून शद्दा, तन, नून मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे हम, नाक में आवाज लेके जाएंगे, नून फतहा अलिफ ना, अलिफ से पहले फतहा, नून को आपने खींचना है, अलिफ मद्दा, सीन फतहा सा, व रअयतन नास, या फतहा दाल सुकून, यद, दाल साकिन है और दाल हुरूफ कलकला में से है तो यहाँ पे डबल साउंड आएगा, यद, खा दम्मा खू, खा को आपने मोटा करके पढ़ना है, यद खू, लाम दम्मा वाव सुकून, वाव सुकून से पहले दम्मा, वाव मद्दा, लाम को आपने खींचना है, लाम दम्मा वाव सुकून, लू, नून फतहा ना, यदखुलून, ورأيت الناس يدخلون
فا کسرہ یا سکون فی، یا ساکن سے پہلے کسرہ ہے یا مد ہے، آپ نے فا کو کھینچنا ہے. دال کسرہ یا سکون دی، دیکھیں پھر یا سکون سے پہلے کسرہ ہے، دال کو آپ نے کھینچنا ہے یا مد. نون کسرہ، لائن کمپلیٹ ہو رہی ہے لیکن سیکنڈ لائن آپ دیکھیں گے وہاں شدہ یا سکون ہے تو آپ ملائیں. نون کسرہ، دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام سے پہلے کسرہ ہے تو نون کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور لام کو باریک پڑھیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام سے پہلے فتحہ اور ضم آئے گا، لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے. کسرہ آئے گا تو لام کو باریک کر کے پڑھیں گے. نون کسرہ لام شدہ نل، فی دین لام فتحہ الف صغیرہ لا، فتحہ الف صغیرہ الف مدہ کا قائم مقام ہے، کھینچنا ہے اپنے لام کو. ہا کسرہ ہی، فی دین اللہ، حمزہ فتحہ فا سکون اف، واو فتحہ الف و اف و، الف سے پہلے فتحہ الف مدہ، واو کو آپ نے کھینچنا ہے. جیم فتحتین جن افواجن، وقف کریں گے تو تنوین جب آتا ہے، ٹھیک ہے، تو تنوین فتحتین جب آئے گا تو وقف کریں گے تو ایک فتحہ اور الف لگائیں گے، جیم فتحہ الف ہو جائے گا، ایک فتحہ الف. جن سٹاپ کریں گے، جا جیم فتحہ الف، ٹھیک ہے، الف مدہ پڑھیں گے. افواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فا فتحة فا، سين فتحة با شدة سب، فسب. با كسرة حا سكون بح، فسبح. با كسرة بي، حا فتحة ميم سكون حم، بحم. دال کسرہ دی بحمدی، فسبح بحمدی. را فتحہ با شدہ رب، را کمر فتحہ ہے، با کو اپنے موٹا کر کے پڑھنا ہے، رب. با کسرہ بھی ربی، کا فتحہ کا ربی کا. واو فتحہ سین سکون وس، تا فتحہ غین سکون تغ، غین کو موٹا کر کے پڑھیں گے تغ وستغ. فا کسرہ را سکون فر، دیکھیں را ساکن لیکن کسرہ آ رہا ہے، را کو باریک کر کے پڑھیں گے فر. ہا ضمہ ہو فر ہو، فر ہو نہیں پڑھیں گے فر ہو. واستغفر ہو. فسبح بحمد ربک واستغفر ہو. یہاں پہ وقف کریں گے کیونکہ یہ سائڈ پہ آپ کو دیکھیں حاشیہ میں مینشن ہوا وقف نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کیا ہے تو یہاں وقف، یہاں ٹھہرنا مستحب ہے، آپ نے یہاں پہ وقف کرنا ہے، ٹھہرنا ہے لازم آپ نے، ٹھیک ہے. یہ سائڈ پہ دیکھیں لکھا ہوا وقف نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو وقف کی صورت میں ہا ساکن ہو جائے گا اور ہا کا ساؤنڈ آئے گا واستغفر. فسبح بحمد ربک واستغفر. حمزہ کسرہ نون شدہ ان، نون مشدد ہے، نون پہ غنہ کریں گے، نون فتحہ نہ ان. ہا ضمہ واو صغیرہ ہو انہو. کا فتحہ الف کا، الف سے پہلے فتحہ ہے، الف مدہ، کاف کو آپ نے کھینچنا ہے. نون فتحہ نہ کان انہو کان. تا فتحہ واو شدہ تو، واو فتحہ الف و تو. با فتحتین بن توابا. وقت کی صورت میں با فتحہ الف ہو جائے گا توابا، ایک فتحہ اور الف لگا پڑھیں گے توابا. انہو کان توابا. فسبح بحمد ربک واستغفر انہو کان توابا. شروع سے سنیں، میں پڑھتا ہوں وداؤٹ اسپیلنگ، دھیان سے سنیں اور ساتھ ساتھ پریکٹس کریں اور سیم ٹون میں پڑھنے کی، اسی لہجے میں پڑھنے کی کوشش کریں اور خوبصورتی کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. یہ بھی ایک لہجہ ہے اور آپ سمپل تھوڑا پڑھنا چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. یہ ہمارا سبق ختم ہوا ہے. ویڈیو اچھی لگے، پڑھانے کا طریقہ اچھا لگے تو آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اچھے اگلے سبق میں ایک نئے سبق کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.